मई जलाओ घेराव केस चेयरमैन पीटीआई के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने तफ्तीशी अफसरान से ताउन न करने पर हमाद अजहर मुस्तरद जमशेद चीमा के नाकाबिले जमानत वारंट भी जारी कर दिए। मुलजिमान के खिलाफ थाना नसीराबाद में कंटेनर जलाने और थाना मॉडल टाउन में नून लीग के दफ्तर पर हमले का मुकदमा दर्ज किया। शहरियों को तशद्दुद पर उकसाने का केस, पीटीआई रहनुमाओं की जमानत खारिज। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सप्रा ने दरख्वास्तों पर महफूज फैसला सुना दिया। अदालती फैसले के बाद शाह महमूद कुरैशी और असद उमर को गिरफ्तारी का खौफ। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और असद कैसर अदालत से फरार। शाह महमूद कुरैशी और असद उमर दोनों एक गाड़ी में बैठकर 9-2 हो गए। भागने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। सार्फिन ने आज़ादी लेने वालों पर तंज के तीर बरसा दिए। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस, चेयरमैन पीटीआई असद उमर और फवाद चौधरी पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत मेंबर सिंध निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी कमीशन ने की। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के एतराज़ात पर महफूज फैसला सुना दिया। फरीकैन की जानिब से वकील फैसल चौधरी इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। इलेक्शन कमीशन ने आइंदा समाअत पर चेयरमैन पीटीआई असद उमर और फवाद चौधरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। गैर कानूनी भर्तियों का केस, साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जमानत मंजूर। एंटी करप्शन अदालत के जज अली रजा अवान ने परवेज इलाही की जमानत बाद अज गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर समाअत की। एंटी करप्शन की जानिब से प्रोसिक्यूटर अब्दुल समद ने और परवेज इलाही की जानिब से एडवोकेट राना इंतजार ने दलाइल दिए। दूसरी जानिब 9 मई के वाकयात के बाद थाना I9 में दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार पीटीआई रहनुमा शहरियार अफरीदी की दरख्वास्त जमानत भी मंजूर हो गई। अदालत ने रिहा करने का हुक्म दे दिया। पाकिस्तान की माशी बहाली का कौमी प्लान तैयार कर लिया गया। मईशत को तमीर और तरक्की की तरफ वापस ला रहे हैं। मौजूदा हुकूमत को विरसे में तबाही के दहाने पर खड़ी मईशत मिली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत इजलास में गुफ्तगू। पाक फौज माशी बहाली के हुकूमती प्लान पर अमल दरामद की कोशिशों की भरपूर हमायत करती है। इजलास में शरीक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की गुफ्तगू। इजलास में वज़राए आला, वफाकी और सूबाई वज़रा की शिरकत। इस्लामाबाद पुलिस फोर्स की बेहतरी के लिए तमाम वसाइल फराहम किए जाएंगे। पुलिस शोहदा के विरसे की फलाह बहबूद अव्वलीन तरजीह है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा 9 मई को शरपसंदों ने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की। पूरी कौम यकजुबान होकर शरपसंदों के खिलाफ उठ खड़ी हो। 9 मई का प्लान इनके 2014 में जहनों में था। धरने में बिल जलाए गए। सिविल नाफरमानी 2014 से इसके जहन में थी। बात
ही नहीं करेंगे वाली स्ट्रेटजी गलत है। पीटीआई रहनुमा जो मर्जी हिकमत अमली अपनाए मैं इत्तफाक नहीं करता। पीटीआई रहनुमा असद उमर की निजी चैनल से गुफ्तगू। कहा 2018 के इलेक्शन में हमारी पार्टी ने 1,68,00,000 वोट लिए, पीडीएम ने मजमूई तौर पर 2.25 करोड़ वोट लिए। सियासी तौर पर ये नहीं कह सकते जिन्हें 2.25 करोड़ लोगों ने वोट डाला उनसे सियासी मसाइल हल करने के लिए बात नहीं होगी। इस वक्त मुल्क जिस नहज पर पहुंच चुका है सबको 2 कदम पीछे हटना पड़ेगा, अपनी पोजीशन पर कंप्रोमाइज करके हल निकालना पड़ेगा, वरना मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। अशराफिया भी अवाम के निशाने पर है। ज़मीर फरोशों की जगह सरफरोशों की ज़रूरत है। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद कहते हैं प्रेशर कुकर जल्द फटने वाला है। सारे दोस्त ममालिक सियासी इस्तेहकाम का मशवरा दे रहे हैं और हम पर हर हफ्ते चीन से भीख मांग रहे हैं। नजरसानी और अपील में मुकाबले का फैसला महफूज है। सारी कौम सुप्रीम कोर्ट के फैसले की मुंतज़िर है। खेलने वाले छाती के साथ ताश लगाकर खेल रहे हैं। यूनान कश्ती हादसा 150 पाकिस्तानियों की गुमशुदगी की तस्दीक हो गई। 2 मजीद मुसाफिरों की लाशें मिलने के बाद अमवात की मजमूई तादाद 80 हो गई। हलाक अफराद की कोहियत सामने नहीं आई। लापता होने वाले पाकिस्तानियों में से 101 का ताल्लुक गुजरावाला रीजन से है। FIA हुकाम के मुताबिक लापता पाकिस्तानियों में गुजरात के 47, गुजरावाला के 38, सियालकोट के 11 और मंडी बहाउद्दीन के 5 अफराद शामिल हैं। और PCB की मैनेजमेंट कमेटी तहलील। वजारत बैनुल सूबाई राब्ता ने नजम सेठी की सरबराही में काम करने वाली कमेटी को तहलील करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि पैटर्न के नामजद करदा इलेक्शन कमिश्नर को PCB के मामला स्पूर्द कर दिए गए। दूसरी जानिब PCB के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के लिए ज़का अशरफ और मुस्तफ़ा रमदे को नामजद कर दिया गया। वज़ीर आज़म ने PCB के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के नए मेंबरान की मंजूरी दे दी। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंच। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। आपको बताएं कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 9 मई जलाओ घेराव केस में चेयरमैन PTI और हमाद अजहर के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में 9 मई को कलमा चौक पर कंटेनर जलाने और मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून के मरकजी सेक्रेटेरिएट को नजर आतिश करने के केस की समाअत हुई। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि चेयरमैन PTI हमाद अजहर मुसर्रत जमशेद चीमा मुकदमे में नामजद है जिनसे तफ्तीश ज़रूरी है और ये ताउन नहीं कर रहे। जज ने तफ्तीशी अफसर की इस्तदा पर चारों मुल्ज़िमान के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना नसीराबाद में कंटेनर जलाने और थाना मॉडल टाउन में नून लीग के दफ्तर पर हमले का केस दर्ज है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और असद कैसर की जमानतों की दरख्वास्तें खारिज कर दी। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास अपरा ने दरख्वास्तों पर महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने शाह महमूद कुरैशी और असद उमर के खिलाफ थाना तरनोल में और असद कैसर के थाना सगजारी में दर्ज मुकदमे में दरख्वास्त खारिज की। पेशी के लिए अलहदा आने वाले तीनों रहनुमा जमानतें खारिज होने के बाद कचहरी से रवाना हो गए। ताहम गिरफ्तारी के पेश नज़र तीनों रहनुमा मुख्तलिफ दरवाज़ों से कचहरी से निकले।
شاہ محمود اور اسد عمر نے کمرہ عدالت کے دروازے پر کھڑے ہو کر فیصلہ سنا۔ شاہ محمود قریشی اور اسد عمر دونوں ایک گاڑی میں بیٹھ کر کچہری سے روانہ ہوئے، جبکہ اسد قیصر فیصلہ سننے سے قبل ہی روانہ ہو چکے تھے۔ تینوں افراد پر جوڈیشل کمپلیکس میں عمران خان کی پیشی کے موقع پر توڑ پھوڑ اور شہریوں کو تشدد پر اکسانے کے مقدمات درج ہیں۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر اور فواد چودھری پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت ممبر سندھ نثار دورانی کی سربراہی میں 4 رکنی کمیشن نے کی۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے اعتراضات پر محفوظ فیصلہ سنایا۔ فریقین کی جانب سے وکیل فیصل چودھری الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن نے آئندہ سماعت پر چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر اور فواد چودھری کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ فیصلے میں کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس توہین عدالت کی کارروائی استعمال کرنے کا اختیار ہے۔ اینٹی کرپشن عدالت نے پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی ضمانت منظور کر لی۔ اینٹی کرپشن عدالت کے جج علی رضا ایوان نے پرویز الہی کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست پر سماعت کی۔ اینٹی کرپشن کی جانب سے پروسیکیوٹر عبدالصمد نے دلائل مکمل کیے۔ پرویز الہی کی جانب سے ایڈوکیٹ رانا انتظار نے دلائل دیے۔ ایڈوکیٹ رانا انتظار نے پرویز الہی کی ضمانت منظور کرنے کی استدعا کی، جبکہ پروسیکیوٹر نے مخالفت کرتے ہوئے موقف اپنایا کہ پرویز الہی مقدمے میں براہ راست ملزم ہے، لہٰذا درخواست ضمانت خارج کی جائے۔ عدالت نے دونوں فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، جسے آج جاری کرتے ہوئے عدالت نے پرویز الہی کی 10 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض درخواست ضمانت منظور کر لی۔ بعد ازاں وفاقی تحقیقاتی ایجنسی نے سابق وزیر اعلیٰ اور ان کے بیٹے مونس الہی سمیت دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کا ایک اور مقدمہ درج کر لیا ہے۔ مقدمے میں لکھا گیا ہے کہ چودھری پرویز الہی اور چودھری مونس الہی نے پاناما اسکینڈل کے راستے میں مبینہ کروڑوں روپے اکٹھے کیے۔ چودھری پرویز الہی اور دیگر نے مبینہ منی لانڈرنگ اور حوالہ ہنڈی کے لیے پاناما میں کمپنیوں کا استعمال کیا۔ چودھری پرویز الہی نے سرکاری عہدوں کا استعمال کرتے ہوئے مالی فوائد حاصل کیے۔ نو مئی کے واقعات کے بعد تھانہ I9 میں درج مقدمے میں گرفتار پی ٹی آئی رہنما شہریار آفریدی کی درخواست ضمانت منظور ہو گئی۔ عدالت نے انہیں ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ ایڈیشنل اینڈ سیشن جج نوید خان نے سابق وفاقی وزیر شہریار آفریدی کی درخواست ضمانت منظور کرتے ہوئے 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلقے جمع کروانے کا حکم دیا۔ شہریار آفریدی نے ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست دائر کی تھی۔ عدالت نے پیر کو شہریار آفریدی کا جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا تھا۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے معاشی بحالی کا قومی پلان تیار کر لیا گیا۔ غیر ملکی سرمایہ کاری کے راستے میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کے لیے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل قائم کر دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ہونے والے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے پہلے اجلاس کا اعلامیہ سامنے آیا ہے۔ دوران اجلاس وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ معیشت کو تعمیر اور ترقی کی طرف واپس لا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ حکومت کو ورثے میں تباہی کے دہانے پر کھڑی معیشت ملی، معیشت کو مشکل اور دلیرانہ فیصلوں کے ذریعے بحرانوں سے نکال رہے ہیں۔ دوران اجلاس آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا کہ پاک فوج معاشی بحالی کے حکومتی پلان پر عمل درآمد کی کوششوں کی بھرپور حمایت کرتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاک فوج اسے پاکستان کے سماجی اور معاشی خوشحالی اور اقوام عالم میں اپنا جائز مقام واپس حاصل کرنے کی بنیاد سمجھتی ہے۔ اجلاس کے اعلامیہ کے مطابق اس موقع پر وزرائے اعلیٰ، وفاقی اور صوبائی وزراء اور اعلیٰ حکام بھی موجود تھے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ اکنامک ریوائول پلان کا مقصد ملک کو موجودہ معاشی مسائل اور بحرانوں سے نجات دلانا ہے، جس کا مقصد غیر ملکی سرمایہ کاری کی راہ ہموار کرنا ہے۔ اجلاس کے اعلامیہ کے مطابق منصوبے کے تحت زراعت، لائف سٹاک، معدنیات، کانکنی، انفارمیشن ٹیکنالوجی، توانائی اور زرعی پیداوار جیسے شعبوں کی صلاحیت سے استفادہ حاصل کیا جائے گا۔
آپ کو بتائیں کہ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ اسلام آباد پولیس فورس کی بہتری کے لیے تمام وسائل فراہم کیے جائیں گے۔ پولیس شہداء کے ورثاء کی فلاح و بہبود اولین ترجیح ہے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پولیس شہداء کے ورثاء کے واجبات ادا کر دیے گئے ہیں۔ مزید کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ کے حصے میں اس وقت سے یہ مطالبہ تھا جب سے آپ نے پنجاب پولیس کی تنخواہوں میں جو ہے وہ اضافہ کیا تھا۔ اسلام آباد پولیس کا یہ مطالبہ تھا کہ ان کی تنخواہیں جو ہے وہ پنجاب پولیس کے جو ہے وہ برابر کی جائیں، لیکن یہ مطالبہ جو ہے یہ آج تک مطالبہ ہی رہا، اور یہ بھی آپ کی حکومت، آپ کے حصے میں یہ چیز آئی کہ اسلام آباد پولیس کا یہ درینہ مطالبہ جو ہے یہ پورا کیا گیا، اور اسلام آباد پولیس کی تنخواہیں جو ہیں وہ پنجاب پولیس کے جو ہے وہ برابر کر دی گئی۔ جناب وزیر اعظم، آپ نے پنجاب پولیس کو میرٹ پہ استوار کرنے کے لیے اور ایک ایسی فورس بنانے کے لیے کہ جو امن و امان کی محافظ ہو، امن و امان کو قائم رکھ سکے، آپ نے ہمیشہ جتنی دیر بھی آپ کو پنجاب کی خدمت کرنے کا موقع ملا، آپ نے میرٹ کے اوپر جو ہے وہ تعیناتیاں کی۔ کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا کہ آپ نے سیاسی اثر و رسوخ کی بنیاد پہ یا اپنے کسی جو ہے وہ سیاسی ساتھی کی بنیاد کے اوپر یا سفارش کے اوپر جو ہے آپ نے ایک سنگل تعیناتی بھی جو ہے وہ اس بنیاد پہ کی ہو کہ آپ نے کوئی سیاسی اثر و رسوخ جو ہے اس کو قبول کیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ پنجاب جب تک آپ وہاں پہ خادم اعلیٰ کے طور پہ خدمت پہ مامور رہے، امن و امان کے لحاظ سے ایک مثالی جو ہے وہ صوبہ تھا۔ آپ نے وہاں پہ جو ہے وہ پولیس کو انسٹیٹیوشنلائز کرنے کے لیے اور ادارہ جاتی طور پہ مضبوط کرنے کے لیے آپ نے وہاں پہ جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم فورس، ڈولفن فورس، اسی طرح سے جو ہے وہ سیف سٹی اتھارٹی، ایس پی یو، یہ وہ ادارے آپ نے بنائے جن اداروں کی وجہ سے پنجاب پولیس کی کارکردگی جو ہے وہ بہتر ہوئی۔ آج ہم نے آپ کے اس ویژن کو پیش نظر رکھتے ہوئے اسلام آباد پولیس میں بھی ان تمام اداروں کی بنیاد جو ہے وہ رکھ دی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں اسلام آباد میں ایس پی یو، اسپیشل پروٹیکشن فورس، ڈولفن فورس اور کاؤنٹر ٹیررزم فورس جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی اسلام آباد کے امن کو یقینی بنانے کے لیے جو ہے وہ بروئے عمل ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ڈولفن فورس کا جو تصور جو آپ نے جو ہے وہ لاہور میں جو ہے وہ دیا، اگر یہ ڈولفن فورس اس وقت جو ہے وہ نہ بنائی جاتی تو شاید جس طرح سے اسٹریٹ کرائم آئے روز ہم دل خراش واقعات جو ہے وہ کراچی کے حوالے سے سنتے ہیں، تو شاید لاہور میں جو ہے وہ اس سے زیادہ ہوتے، لیکن ڈولفن فورس نے بہتر کنٹرول کیا۔ اسی طرح سے سیف سٹی کا جو تحفہ آپ نے لاہور کو دیا، اگر آپ کو خدمت کا موقع اور ملتا، پاکستان مسلم لیگ نون کو اور موقع ملتا، تو شاید آج پنجاب کے تمام بڑے شہروں میں جو ہے وہ سیف سٹی پروجیکٹس جو ہے وہ مکمل ہو چکے ہوتے، لیکن بدقسمتی سے لاہور کا سیف سٹی جو ہے وہ بھی اب آ کے دوبارہ جو ہے وہ اس کو درست کیا گیا ہے، ورنہ اس کے بھی آدھے کیمرے جو ہے وہ بند تھے اور اس کا بھی جو ہے وہ کوئی حال نہیں تھا۔ تو جناب وزیر اعظم، اسی میرٹ کو جو ہے وہ یہاں اسلام آباد میں بھی آپ کے ویژن کے مطابق جو ہے وہ پیش نظر رکھا گیا۔ حالانکہ آپ کے علم میں ہے کہ پنجاب میں جو ہے وہ جس طرح سے میرٹ پہ آپ نے تعیناتیوں کا عمل جو ہے وہ روا رکھا، بعد میں وہاں پہ جو ہے وہ پھر فراگوگی ڈاکٹرائن جو ہے وہ چلتی رہی اور لوگوں سے پیسے لے کے جو ہے، میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کہ اس لیول کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کی تعیناتیاں جو ہیں وہ اس طرح سے ہوئی کہ پیسے لے کے اور سیاسی سفارش کی بنیاد کے اوپر جو ہے لوگوں کو تعینات کیا گیا۔
जनाब वज़ीर आज़म इसी तरह से काफ़ी अरसा बाद तकरीबन 2000 के करीब जो है वो नौजवानों को प्योर मेरिट की बुनियाद के ऊपर जो है वो इस्लामाबाद पुलिस का हिस्सा बनाया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल से सीनियर वकला एतजाज अहसन और लतीफ़ खोसा ने मुलाकात की है। वकील लतीफ़ खोसा का कहना था कि चीफ जस्टिस से मुलाकात में केसेस जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने से मुताल्लिक गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा कि उम्मीद है हमारे केस जल्द समाअत के लिए मुकर्रर होंगे। हमने केस जल्द समाअत की दरख्वास्त भी दायर की है। असद उमर का कहना है कि बात नहीं करेंगे वाली स्ट्रेटेजी बिल्कुल गलत है। पीटीआई रहनुमा जो मर्जी हिकमत अमली अपनाएं, मैं इत्तफाक नहीं करता। एक वीडियो में असद उमर का कहना था कि 2018 के इलेक्शन में हमारी पार्टी ने 1 करोड़ 68 लाख वोट लिए, जबकि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने मजमूई तौर पर 2.25 करोड़ वोट लिए। इसलिए सियासी तौर पर ये नहीं कह सकते कि जिन्हें 2.25 करोड़ वोट मिले हों उनसे सियासी मसाइल हल करने के लिए बात न होगी। उन्होंने कहा कि वक्त मुल्क जिस नहज पर पहुंच चुका है, सबको 2 कदम पीछे हटना पड़ेगा, अपनी पोजीशन पर कंप्रोमाइज़ करके हल निकालना पड़ेगा, वरना मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। मैं टकराव की स्ट्रेटजी से मुत्तफिक नहीं था। मैं 9 मई से पहले से ही इख्तलाफात कर रहा था, लेकिन 9 मई को जो हुआ वो एक मुख्तलिफ सतह पर था। जो चीज़ें पहले कह रहे थे वो 9 मई को नजर आई। मैं कहता रहा कि हम खतरात को सही तरीके से भांप नहीं पा रहे। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह और साबिक विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि अशराफिया भी अवाम के निशाने पर है। ज़मीर फरोशों की जगह सरफरोशों की ज़रूरत है। प्रेशर कुकर जल्द फटने वाला है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर एक पैगाम में शेख रशीद का कहना था कि सारे दोस्त ममालिक सियासी इस्तेहकाम का मशवरा दे रहे हैं और हम हर हफ्ते चीन से भीख मांग रहे हैं। नजरसानी और अपील में मुकाबले का फैसला महफूज है। सारी कौम सुप्रीम कोर्ट के फैसले की मुंतज़िर है। खेलने वाले छाती के साथ ताश लगा कर बैठे हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी आज इस्तांबुल से लंदन पहुंचेंगे। ज़राए के मुताबिक शाहिद खाकान अब्बासी आज शाम मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे, जिसके दौरान पार्टी मामलात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी आज इस्तांबुल से लंदन पहुंचेंगे। ज़राए का कहना है कि शाहिद खाकान अब्बासी आज शाम मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। आलमी जरीदे ब्लूमबर्ग ने कहा है कि IMF को जून तक इमदाद फराहम करनी चाहिए। अगर IMF पाकिस्तान को इमदाद फराहम नहीं करता है तो मुल्की मईशत को शदीद नुकसान पहुंचेगा। ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान के हवाले से मौशी रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान को दरामदी पाबंदियां बरकरार रखना होगी। स्टेट बैंक को शरह सूद 21% से बढ़ाना होगा। कमज़ोर रुपया माली साल 2024 में कहीं ज़्यादा अफरात ज़र का बाइस बनेगा। ब्लूमबर्ग ने कहा फ़िलहाल औसतन 22% अफरात ज़र की तवक्को है। कर्ज लेने के बाद अखराजात और खाम माल पर दरामदी पाबंदियाँ पैदावार को मज़ीद मुतासिर करेंगी, ज़्यादा महंगाई खपत को कम कर देगी। IMF की जिम्मेदारी है कि इमदाद ना आई तो माली साल 2024 की शरह नमू हदफ से बहुत कम रहेगी। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि ज़्यादा शरह सूद हुकूमत के कर्ज की अदायगियों में भी इजाफा करेगी। हुकूमत फ़िलहाल माली साल 2024 के बजट का निस्फ कर्ज की अदायगियों पर खर्च करने का इरादा रखती है। खैबर पख्तूनख्वा की निगरान कबीना ने आइंदा माली साल के 4 माह के बजट की मंजूरी दे दी। ग्रेड 1 से 16 के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 35, ग्रेड 17 से 22 तक मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30%, जबकि पेंशन में 17.5% इजाफा किया गया है।
सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा आपको। देखिए हमारा सूबा जो है वो खुद अपने रिसोर्स जो है वो सिर्फ 6% रिसोर्स हम खुद जनरेट करते हैं, बाकी हमें मरकज़ के ऊपर डिपेंड होना होता है, जिसमें हमारे नेट हाइडल प्रॉफिट होता है। वो आर्टिकल 161 कॉन्स्टिट्यूशन का हमारा हक है, लेकिन इस साल हमारा 62 अरब रुपए आना था। 62 अरब रुपए की जगह पे हमें सिर्फ 5 अरब रुपए नेट हाइडल प्रॉफिट के मद में वसूल हुए हैं। 62 में सिर्फ 5 अरब। दूसरा हमारे ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे ये करना चाहता हूँ। देखिए 2018 में 25वीं तरमीम जो है 25th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत वो मर्ज्ड एरियाज हमारे साथ केपी के साथ मर्ज हो गया, एक्स फाटा जो था, और लेकिन उसका जो खर्चा अखराजात जो है वो उसमें नेशनल फाइनेंस कमीशन से उसके हक के मुताबिक हमें वो फंड्स नहीं आ रहे। फाटा की पॉपुलेशन तकरीबन शेयर जो बनता है एनएफसी में वो तकरीबन 5% बनता है, जो कि आज इस साल के अमाउंट का बनता है 257 अरब रुपए। और अगर आप लोगों को याद है जब ये 25th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था तो उसमें एक और वादा किया गया कि 3% डिविजिबल पूल का जो हिस्सा होगा वो आएगा ये न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स को, ये जो पीछे रह गए हैं बाकी मुल्क से, उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड देने के लिए 3%। उससे इस साल बनते हैं 270 अरब रुपए। तीसरा जो हमारा हक जो बनता है आर्टिकल 161 सब क्लॉज 2 का नेट हाइडल प्रॉफिट एजीएन काजी फार्मूला के मुताबिक इस साल का हमारा बनता है 295 अरब रुपए। तो इन 3 हेड्स को सिर्फ आप जब ऐड करते हैं तो तकरीबन 850 बिलियन रुपए बनता है, थोड़ा सा 1 ट्रिलियन से मामूली सा कम। एक चीज़ मैं आपको याद दिलाऊं, चलो ये आपको मैं टाइम देता हूँ, आप सवालात वगैरह फिर करेंगे तो मैं और डिटेल आपको बताऊंगा अगर आपने रेलेवेंट सवालात किए। तो फिर ऑस्टेरिटी मेजर्स हमने ये लिए हैं, आपके पास जो हमने ये कागज़ दिया है उसमें क्लैरिफाई भी किया। कोई नई पोस्ट हम नहीं क्रिएट करेंगे सिवा उसके जो कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो गए हैं और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को चलाने के लिए। दूसरा ऑस्टेरिटी मेजर्स में गाड़ियों के ख़रीदो उस पर पाबंदी होगी, न्यू पोस्ट्स पे क्रिएशन पे पाबंदी होगी, और अखराजात को तकरीबन 25% हमने फर्दर इस पे कट लगाया है। तो ये बहुत सारे मेजर्स हैं जो कि आप ये कागज़ जो आपको दिया है उसमें आप पढ़ लें। मैं इसको दोबारा वो नहीं करना चाहता था कि टाइम हमारे पास बच जाए और आपने कोई सवालात करने हो तो आप सवालात कर लें। दूसरा पॉइंट जो मैंने आपको कहा, एक तो ये बजट की डिटेल्स हैं, दूसरा मैंने आपको ये कहना था कि देखिए ये केयरटेकर गवर्नमेंट ने जो है इसने 4 मेजर इनिशिएटिव्स लिए हैं। वो 4 मेजर इनिशिएटिव्स क्या हैं? आपने सुना होगा वज़ीर आज़म साहब कंटिन्यूसली कहते रहते हैं कि एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी की ज़रूरत है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की ज़रूरत है। तो हमने केयरटेकर गवर्नमेंट ने अपने खैबर पुख्तनख्वा के लिए एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी बनाई है जिसकी कॉपीज़ मैंने आपको दे भी दी है। वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी सूबाई काबीना ने अप्रूव किए हैं और उसमें वो सारे इश्यूज हैं जिसकी इम्प्लीमेंटेशन पे हमारे ये सूबे में इक्तिसादी तरक्की आ सकती है। ये एक मेजर डॉक्यूमेंट है। दूसरा डॉक्यूमेंट है एक जो कि सूबाई हुकूमत ने अप्रूव किया है और अपने प्लानिंग एजेंडा में और अपने एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट उसको करार दे दिया है।
وہ ہے منیمم کامن اکنامک اینڈ پولیٹیکل ایجنڈا فار خیبر پختونخوا. اور یہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, اس سب کا اس پہ اتفاق ہے. اس کی بھی ہم نے آپ کو کاپی دے دی ہے. اس میں سارے ہمارے صوبائی گورنمنٹ کے جو حقوق ہے 1973 کانسٹیٹیوشن کے پروویژنز کے مطابق اس میں یہ ہم نے لسٹ کی ہوئی ہے. اس کو آپ پڑھ لیں اور آئی ہوپ کہ آپ اس کو ایک اپنے عوام کو ایجوکیٹ کریں گے اس کے اوپر. تیسرا ایک میجر انیشیٹو جو لیا صوبائی حکومت نے, وہ آرٹیکل 256 کے تحت ایک نیشنل اکنامک کونسل کنسٹیٹیوٹ ہوتی ہے وزیر اعظم کے چیئرمین شپ میں, اور جس میں چاروں صوبائی وزیر اعلیٰ اس کے ممبرز ہوتے ہیں. تو پہلی مرتبہ اس صوبے نے یونان کشتی حادثے میں 150 پاکستانیوں کی گمشدگی کی تصدیق ہو گئی, جبکہ مزید 2 مسافروں کی لاشیں ملنے کے بعد اموات کی مجموعی تعداد 80 ہو گئی. ہلاک ہونے والے افراد کی قومیت سامنے نہیں آئی. لاپتہ ہونے والے پاکستانیوں میں سے 101 کا تعلق گجرانوالہ ریجن سے ہے. ایف آئی اے حکام کے مطابق لاپتہ پاکستانیوں میں سے گجرات کے 47, گجرانوالہ کے 38, سیالکوٹ کے 11 اور منڈی بہاؤالدین کے 5 افراد شامل ہیں. میلسی پولیس کی بڑی کارروائی. پولیس نے یونان کشتی حادثے میں ملوث مرکزی انسانی اسمگلر کو گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق سانحے کے مرکزی ملزم ممتاز ارائیں کو وہاڑی سے حراست میں لیا گیا. ملزم سے شریک ملزم اسلم کا موبائل فون بھی برآمد ہوا ہے. پولیس کا بتانا ہے کہ ملزم سے اہم دستاویزات, موبائل ڈاٹا اور دیگر شواہد برآمد ہوئے ہیں. ملزم کو مزید تفتیش کے لیے ایف آئی اے کے حوالے کیا جا رہا ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے گورنمنٹ ٹیچنگ اسپتال شاہدرہ کا دورہ کیا اور اسپتال میں مریضوں کو ادویات و سہولیات کے عدم فراہمی پر سخت برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے اسپتال کے مختلف وارڈز کا دورہ کیا تو مریضوں اور تیمارداروں نے سہولیات کی عدم فراہمی پر شکایات کے انبار لگا دیے. مریضوں نے نگران وزیر اعلیٰ کو باہر سے خریدی گئی ادویات کی رسیدیں دکھائی. اس موقع پر نگران وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ شاہدرہ اسپتال کی صورتحال دیکھ کر بہت افسوس ہوا. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. صوبائی وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ سید اصفر علی ناصر کا ڈی جی پی ایچ اے محمد طاہر وٹو کے ہمراہ لبرٹی مارکیٹ کا دورہ. لبرٹی مارکیٹ کے تاجروں نے صوبائی وزیر کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا. صوبائی وزیر نے موقع پر تاجروں سے مسائل سنے اور مسائل کے حل کے یقینی بنانے کا بتایا. صوبائی وزیر نے لبرٹی مارکیٹ میں اربن فارسٹ کی نگہداشت کے لیے ڈی جی پی ایچ اے کو ہدایات جاری کی. صوبائی وزیر ہاؤسنگ بیرسٹر سید اصفر علی ناصر نے لبرٹی مارکیٹ کے گرین بیلٹس کی نگہداشت, صفائی ستھرائی, سیکیورٹی اور لائٹنگ کے لیے ہدایات جاری کی. صوبائی وزیر نے لبرٹی مارکیٹ میں واقع اربن فارسٹ کے اطراف اور اندر لائٹنگ کی ہدایت بھی جاری کی. انٹر ایجنسی ٹاسک فورس کا 7واں اجلاس ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں منعقد. اجلاس کی صدارت ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے محسن حسن بٹ نے کی. اجلاس میں ڈی جی نیشنل پولیس بیورو احسان صادق, ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرلز اور ایف آئی اے کے ڈائریکٹرز بھی شریک. اجلاس میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران نے بھی شرکت کی. اجلاس میں وفاقی اور صوبائی اور آزاد کشمیر پولیس, کوسٹ گارڈ, ایف سی رینجرز, میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی, نادرا پاسپورٹ آفس, وزارت خارجہ, وزارت اطلاعات و نشریات, بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کے افسران کی شرکت. اجلاس کے شرکاء نے یونان کشتی حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا. ڈائریکٹر امیگریشن عبدالقادر قمر نے شرکاء کو گزشتہ 4 سالوں کے دوران انسانی اسمگلنگ کے حوالے سے ہونے والی پیش رفت سے آگاہ کیا. ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے محسن حسن بٹ نے ایجنٹوں اور انسانی اسمگلروں کا مرکزی ڈیٹا بیس تیار کرنے پر زور دیا.
चूनिया में 5 साल बच्ची से मुलजिम की मुबैना ज्यादती की कोशिश, बच्ची की चीखों पुकार पर हमसाया ने बच्ची को बचा लिया। मुलजिम मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई मुलजिम को 1 घंटे के इंतहाई कलील वक्त में गिरफ्तार कर लिया। SHO आबिद महमूद ने कहा, बच्ची का मेडिकल भी करवाया गया। थाना सदर चूनिया पुलिस ने ज्यादती की कोशिश का मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी। बोस्निया और हेर्ज़ोगोविना के सफ़ीर HE जनाब साकिब फोरक ने आज इस्लामाबाद में पार्लियामेंट में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की कौमी असम्बली के मुअज़्ज़िज़ स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ से अलविदाई मुलाकात की। पार्लिमानी और दो तरफ़ा ताल्लुकात को बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया और बोस्निया और हेर्ज़ोगोविना और पाकिस्तान के दरमियान मज़ीद ताउन की राहें तलाश करने पर बात की। स्पीकर ने दोनों ममालिक को एक दूसरे के साथ बांधने वाले तारीखी और सकाफती रिश्तों को मजबूत बनाने में सफ़ीर फोरक की खिदमात और मेहनत पर अपने मुसर्रत का इजहार किया। मुलाकात का इख्तिताम पार्लिमानी तबादलों को मज़ीद बढ़ाने और मुख्तलिफ शोबों में ताउन की नई राहें तलाश करने की बाहमी ख्वाहिश के साथ हुआ। दोनों इतराफ ने बोस्निया और हेर्ज़ोगोविना और पाकिस्तान के दरमियान अपने अवाम के मफाद के लिए करीबी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के अज़म का इयादा किया। सऊदी अरब ने कहा है कि 160 ममालिक से आने वाले 20 लाख से ज़ायद आज़मीन हज की सरजमीन मुक़द्दस पर मेज़बानी की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। अल अरेबिया न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ीर बराए हज व उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रेबिया ने सरजमीन मुक़द्दस में अल्लाह के मेहमानों की शायान शान इस्तकबाल की तैयारी से मुतल्लिक एक दस्तावेज़ी फ़िल्म का इशरा किया। ये दस्तावेज़ी फ़िल्म हज के मुनासिक अदा करने की तैयारी के मौका पर पेश की जा रही है। तकरीब से खिताब में हज उम्रा के वज़ीर डॉक्टर तौफीक अल रेबिया ने कहा है कि अल्लाह मेहमानों की शानदार मेज़बानी की तैयारियाँ मुकम्मल कर ली हैं। चंद दिनों के बाद दुनिया के तमाम ममालिक से आने वाले लाखों मुसलमान इस अजीम तलबी का विर्द करेंगे। डॉक्टर तौफीक अल रेबिया ने मज़ीद कहा कि दुनिया भर से 20 लाख से ज़ायद मुसलमान हज की सआदत हासिल करने पहुँचेंगे। खादिमीन हरमैन शरीफैन शाह सलमान और वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की खसूसी हिदायत और निगरानी में हाजियों की हर मुमकिन खिदमत करेंगे। वज़ीर हज व उम्रा ने बताया कि सऊदी अरब में मुक़द्दस मकामात में नक़्ल व हमल के लिए एक मरबूत इंफ्रास्ट्रक्चर तरतीब दिया है जो 9 स्टेशनों और 17 ट्रेनों पर मुश्तमिल है, जिसमें फ़ी घंटा 72,000 मुसाफिर सफ़र करने की गुंजाइश मौजूद है। बैंक ऑफ चाइना से $30 करोड़ आज पाकिस्तान को मौसूल हो जाएंगे। ज़राए का कहना है कि बैंक ऑफ चाइना की तरफ से रकम की मुंतकली के हवाले से स्विफ्ट कोड पाकिस्तान को मौसूल हो गया है। ये रकम रूल ओवर सहूलत के तहत पाकिस्तान को फराहम की जाएगी। इससे कबल 15 जून को भी पाकिस्तान को चीन से $1 अरब मौसूल हुए थे। कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात ने सफारती ताल्लुकात बहाल करते हुए सफारत खानों को दोबारा खोल दिया। अरब मीडिया के मुताबिक दोनों ममालिक में ताल्लुकात की बहाली मुफाहमत के लिए वसी तर इलाकाई दबाव और अरब रियासतों के दोहा के साथ ताल्लुकात मुनक़ते करने के 4 साल से ज़ायद अरसे के बाद हुई है। दोनों सफारत खानों की जानिब से सहूलियात के दोबारा फराहमी के मौके पर कतरी वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी और शेख अब्दुल्ला बिन जैद के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। 2017 में सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन और मिस्र ने कतर पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम आयद करते हुए सफारती बायकॉट किया था। वज़ारत बैनुल सूबाई राब्ता ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट कमेटी तहलील कर दी। वज़ारत बैनुल सूबाई राब्ता ने नजम सेठी की सरबराही में काम करने वाली कमेटी को तहलील करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक मैनेजमेंट कमेटी की मुद्दत पूरी होने पर तहलील हुई। नोटिफिकेशन में कहा गया कि पैटर्न के नामजद किरदा इलेक्शन कमिश्नर को PCB के मामला सपुर्द कर दिए गए हैं। बोर्ड के पैटर्न इन चीफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अहमद शहजाद फारूक राना को इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया था।
پاکستان کرکٹ بورڈ کے بورڈ آف گورنرز کے لیے ذکا اشرف اور مصطفیٰ رمدے کو نامزد کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نے پی سی بی کے بورڈ آف گورنرز کے لیے نئے ممبران کی منظوری دے دی۔ شہباز شریف نے وفاقی وزیر احسن مزاری کے نامزد کردہ ذکا اشرف کے نام تجویز کر دیا۔ مصطفیٰ رمدے کا نام پی سی بی کے گورننگ بورڈ کے لیے تجویز کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے سمری منظوری کے بعد وزارت بین الصوبائی رابطہ کو بھجوا دی۔ انگلینڈ اور آسٹریلیا کے درمیان ایشیز سیریز کا پہلا ٹیسٹ برمنگھم میں جاری۔ شاہین افریدی کے پہنچنے پر اسٹیڈیم دل دل پاکستان کی دھن سے گونج اٹھا۔ پاکستانی فاسٹ بولر شاہین افریدی ایشیز سیریز کے پہلے ٹیسٹ میچ کے چوتھے دن کا کھیل دیکھنے اسٹیڈیم پہنچے۔ ان کو دیکھ کر میوزیشین نے خاص انداز میں دل دل پاکستان کی دھن بجا کر سما باندھ دیا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ انگلینڈ نے آسٹریلیا کو جیت کے لیے 281 رنز کا ہدف دیا ہے۔ تعاقب میں آسٹریلیا کی بیٹنگ جاری ہے۔ ایمرجنگ ویمنز T20 ایشیا کپ کے سیمی فائنلز آج کھیلے جائیں گے۔ بھارت اے اور سری لنکا جبکہ پاکستان ایمرجنگ اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں مد مقابل ہیں۔ گروپ مرحلے میں پاکستانی ٹیم کے ہانگ کانگ اور بھارت اے کے خلاف میچز بارش کی نظر ہو گئے تھے جبکہ اس نے نیپال کو 9 رن سے شکست دی تھی۔ ٹورنامنٹ کا فائنل 21 جون کو کھیلا جائے گا۔ اب بات کریں گے موسم کی۔ آج سے پارہ اوپر جانا شروع ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا 24 جون تک درجہ حرارت میں اضافے کا امکان ہے۔ اسلام آباد، بالائی اور وسطی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ بڑھ سکتا ہے۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں درجہ حرارت 2 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ معمول سے زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ شہریوں کو گرمی سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ بزرگ اور بچے صبح 10 سے شام 5 بجے تک براہ راست دھوپ میں نہ نکلیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آج سے پارہ اوپر جانا شروع ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا 24 جون تک درجہ حرارت میں اضافے کا امکان۔ اسلام آباد، بالائی اور وسطی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ بڑھ سکتا ہے۔ اداکارہ علیزہ شاہ کا کہنا ہے کہ فلموں میں رقص کرنے کی والدین کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں اداکارہ علیزہ شاہ نے کہا ہے کہ فلموں میں کام کرنے کے لیے ابھی کم عمر ہوں اور والدین نے رقص کرنے کی اجازت نہیں دی۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ رقص کرنے کا تو بہت شوق ہے لیکن کیمرے کے سامنے رقص نہیں کر سکتی، اس کے لیے مجھے اعتماد بڑھانا ہوگا۔ اداکارہ نے مزید کہا کہ فواد خان کے ساتھ کام کرنے کی خواہش ہے تاہم ان کی فلم مولا جٹ ابھی تک نہیں دیکھی۔ سوشل میڈیا پر تنقید سے متعلق علیزہ شاہ نے کہا کہ جہاں 4 لوگ تعریف کرتے ہیں وہاں 10 لوگ برائی کرتے ہیں، ہمیں مثبت چیزوں پر توجہ دینی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ شاید پاکستانی قوم آج کل دباؤ کا شکار ہے، شاید اس وجہ سے بھی وہ اداکاراؤں کو وہ احترام نہیں دے رہے جو ان کا حق ہے۔ اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ اداکارہ علیزہ شاہ کا کہنا ہے کہ فلموں میں رقص کرنے کی والدین کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ فلموں میں کام کرنے کے لیے ابھی کم عمر ہوں اور والدین نے رقص کرنے کی اجازت نہیں دی۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ رقص کرنے کا تو بہت شوق ہے لیکن کیمرے کے سامنے رقص نہیں کر سکتی۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔